तालीम नौबालगन के तहत MRC मदरसा हमीदिया किलाघाट में प्रधानाध्यापकों की हुई समीक्षा बैठक। बिहार के सरकारी मदरसों से बिहार सरकार, UNFPA, बिहार स्टेट मदरसा एजुकेशन बोर्ड पटना, मौलाना आज़ाद राष्ट्रीय उर्दू विश्वविद्यालय के संयुक्त रूप से चल रहे कल्याणकारी प्रोग्राम तालीम नौबालगन के तहत सोमवार को MRC मदरसा हमीदिया किलाघाट दरभंगा में सभी प्रधानाध्यापकों की समीक्षा बैठक की गई, जिस बैठक की अध्यक्षता मदरसा हमीदिया के प्रधानाध्यापक इमाम हुसैन मिशबाही ने की और संचालन मोहम्मद अली ने की। और इस बैठक के महत्व को शकील अहमद ने बताया। प्रिंसिपल का ये मतलब नहीं कि ही इज ए मैन ऑफ चेयर, कि वो आए और ऑफिस खोले और चेयर पर बैठ गए। एक अच्छा प्रिंसिपल वही होगा जो एक अच्छा टीचर हो। ए गुड टीचर वुड बी ए गुड प्रिंसिपल। जब तक हम एक अच्छे मुदर्रिस नहीं होंगे, एक अच्छे टीचर प्रिंसिपल नहीं हो सकते। प्रिंसिपल एक कश्ती के जो कश्ती को जो चलाने वाला होता है, यह होता है कि किस तरह से बच्चे के कश्ती को, उसके तालीमी जिंदगी को कितने अच्छे से पार लगा दें। मदरसे के बारे में जो नेशनल तौर पर मदरसा इज ए प्लेस ऑफ डिसिप्लिन एंड इंस्टीट्यूशन ऑफ टीचिंग एंड लर्निंग। यहाँ हम लोग एक तहजीब का, तमद्दुन का इदारा है, जहाँ हम लोग पढ़ते हैं और पढ़ाते हैं। तो जब तक पढ़ेंगे नहीं तो पढ़ा भी नहीं सकते हैं। जी, प्रिंसिपल ए मैन ऑफ क्रिएटिव, सर ने बताया है कि क्रिएटिव होना चाहिए। कि मदर्स लैब इज द फर्स्ट स्कूल ऑफ ए चाइल्ड। माँ का गोद बच्चे के लिए जिस तरह से पहला मकतब होता है, तो वो जो स्टूडेंट जो आपके मदरसे में आता है, उसको भी वही प्यार से, वही जज्बे से पढ़ाइए जिस तरह अपने बच्चे को अपने तालीम और तरबियत दिया है। तो फिर हमारा मदरसा भी कौमी सतह पर नीट 2021 का जो रिजल्ट आया है, 2022 का, मदरसे के बच्चे ने जो फाज़ इकराम ने जो रिजल्ट दिया है, वो हम लोग के लिए काबिल फख्र है। इस समीक्षा बैठक में प्रोग्राम के RRC प्रियंका फरहान हाशमी भी मौजूद रहीं। मिशबाही का कहना है कि अगर हम बच्चों को संपूर्ण विकास को देखना चाहते हैं तो बच्चों के रचनात्मक अभिव्यक्ति को विकसित कर ज़रूरी है। अगर बच्चों की संख्या मदरसों में बढ़ानी है और बच्चों को शिक्षा ग्रहण करने के लिए प्रेरित करना है तो उनको सरकारी योजनाओं से जुड़ाव पैदा करना होगा ताकि बच्चे शिक्षा के लिए प्रेरित हो। कि ये जो मदरसा है, मदरसा हमीदिया, जो कि तकरीबन 140 साल कदीम दीनी इदारा है, इसको सरकार के ज़रिए MRC बनाया गया है मदरसा का। ये जो तालीम नौबालगा है, जिसमें 5 यूनिट काम कर रहे हैं। इसमें आज़ाद नेशनल है, जामिया मिल्लिया है, हुकूमत बिहार है, मदरसा बोर्ड है और UNFPA है। उसकी इमदाद से ये तालीम नौबालगा का सिलसिला तकरीबन 1.5 साल से चल रहा है। तो जो नोडल टीचर की ट्रेनिंग थी वो इस 2 साल में कई बार हुई है। बिहार सरकार मदद ये कर रही है कि उन्होंने जो निसाब बनाया है, जो एक रूल्स बनाया है कि जो 9 उम्र के बच्चे होते हैं जो कि समाज में बहक रहे हैं, तो उनको इकट्ठा करके एक शॉर्ट निसाब में उनको जीने का सलीका सिखाया जाए, बताया जाए। जो बच्चे गलत आदात की तरफ चले गए हैं, उनकी एक्टिविटीज़ गलत हो गई है सोसाइटी के अंदर, उसको इस तालीम के ज़रिए, शॉर्ट तालीम के ज़रिए उनको अच्छा से अच्छा बनाया जाए। तो उसमें जामिया मिल्लिया ने, आज़ाद नेशनल ने जो पहल किया, हुकूमत बिहार ने उसको एक्सेप्ट किया कि ये तालीम हमारे बिहार में भी होनी चाहिए। ये निसाब जो है, जो बच्चे मदरसे में हैं उनके लिए भी है, और जो मदरसा ना आ पाते हैं, स्कूल नहीं जा पाते हैं, जो बिल्कुल मदरसा और स्कूल का मुँह तक नहीं देखें, उनको बुलाना और शॉर्ट तालीम के ज़रिए कुछ घंटे उनका लेकर उनको अच्छी बातें और इल्म देना, सिखाना, और एक सोसाइटी में कैसे वो ज़िंदा रहते हैं और सोसाइटी को कितना वो तरक्की दे सकते हैं उनके ज़रिए, वो इस निसाब सिलेबस के ज़रिए उनको बताया जाता है। तो ये एक अच्छी तालीम थी उन लोगों के लिए जो कि मदरसा और स्कूल जा ही नहीं पाते और उनकी उम्र क्रॉस कर गई। ऐसे हज़ारों अफराद हैं समाज के अंदर। अब कैसे तालीम देते हैं, मतलब सप्ताह में क्या ऐसे शेड्यूल है, इनका क्या टाइमिंग है? तो वो अभी जो बनाया गया है वो शनिचर और इतवार
وہ 2 دن ہے، وہ 1 گھنٹے سے سوا گھنٹہ کی تعلیم ہوتی ہے. تو اس میں جو خاص چیپٹرز ہیں جس کا انتخاب اور اس کو چوائس کیا جاتا ہے کہ آج اس چیپٹر پہ گفتگو کرنی ہے، یہ پڑھانا ہے کہ جیسے کہ شراب پینا سماج کے لیے اور نو عمر کے بچوں کے لیے کتنا ہانیکارک ہے انسان کے لیے، اس پہ آج گفتگو کی جاتی ہے. جوا بازی سٹہ بازی کیا ہے، یعنی سماج کے اندر جو ایک بیڈ ایلیمنٹ پھیل چکا ہے، اس بیڈ ایلیمنٹ کو اس سلیبس کے ذریعے دور کرنا ہے اور ان کو پیار محبت سے بتانا ہے کہ سوسائٹی میں آپ کیا یوگدان کر سکتے ہیں. تو وہ سنیچر اور اتوار 2 دن اس کی تعلیم ہوتی ہے. اور اس پر جو میں ابھی حکومت بہار نے اس کو ایکسیپٹ کیا، اس کو سراہا، اپنے انڈر لیا. تو مدرسہ بورڈ جو کہ مدرسہ چل رہا ہے، مدرسہ بورڈ کے ذریعے جو کہ خود مختار ایک ادارہ ہے، سرکار نے اسے بنایا ہے. تو مدرسہ بورڈ نے بھی کہا کہ یہ چیزیں ہمارے مدرسے میں بھی ہونی چاہیے، جس طرح اسکول میں چلتے ہیں وہاں بھی کچھ ایسے ہوتے ہیں. تو وہ یہاں بھی آئیں اور اس میں سارے مدرسے کو اکٹھا کر کے یہاں ان کے ٹیچروں کو ٹریننگ دی جائے کہ آپ سماج میں جب جائیں تو چھٹی کے دنوں میں بھی کہیں پر نکڑ چوراہا لگا کے چند بچوں کو اکٹھا کر کے اس سلیبس کے تحت کچھ باتیں کریں. تو اس کی ٹریننگ جو ٹیچروں میں ہو چکی ہے اب پرنسپل حضرات کے ذریعے، تاکہ اگر وہ ٹیچروں میں کچھ کمی آ رہی ہے تو پرنسپل کیسے اس کو دور کر سکیں، اس کے لیے آج کی میٹنگ. حضرت میری بات تو تیکھی ہے تھوڑی. جی کیا مدرسے کو صرف موڈیفائی کر دینا، پھول وغیرہ لگا دینا یہ بڑی بات نہیں ہوتی ہے، لیکن کیا آپ مسلمان بچے کے لیے، بیٹیاں کے لیے، خاص طور پہ بیٹیاں کے لیے آپ کیا کر رہے ہیں؟ اس کو سائنس کیسے پڑھایا جائے گا، دین سے کیسے جوڑا جائے گا؟ جو کہ بیٹیاں ہمارے قوم میں دیکھا گیا، مسلم قوم میں خاص طور پہ دیکھا گیا ہے، ان کو شکچھا بہت کم دی جاتی ہے. اور ہم کو لگتا ہے 15-16 سال میں لگ بھگ شادی کے لیے گارجین ہاں کر دیتے کہ جلدی شادی کر دو، بیٹی ایسے خراب ہو جائے گی، یہ ہو جائے گی، وہ ہو جائے گی. کیا بیٹی ہی صرف خراب ہوتی، بیٹا خراب نہیں ہوتے ہیں؟ نہیں، اس پر تو میں یہ نہیں بولوں گا کہ ہر ایک کی اپنی سوچ ہے، ہر سماج کی. میری ذمہ داری یہ ہے، اگر بیٹیوں آپ نے کم سے کم اتنا تو ایکسیپٹ کیا کہ تعلیم دی جاتی ہے، یہ الگ بات ہے کہ کم دی جاتی ہے، لیکن آپ بھی ایکسیپٹ کر رہے ہیں تعلیم سماج میں دی جاتی ہے. اس کی ایک مثال یہ بھی تھی کہ آج کی پرنسپل ٹریننگ میں 5-6 خواتین تھیں. وہ اگر ٹیچر ہی تو ہیں جو پڑھ کے آئی ہیں، بن کے آئی ہیں. اور یہ ڈاٹا میں ایسے تو نہیں دے سکتا آپ، جیسے کہ ابھی ہمارے جتنے پرنسپل حضرات تھے، آپ ان کے مدرسے میں جائیں، رجسٹر چیک کریں کہ بچیوں کا ایڈمیشن کتنا ہے. آپ میرے مدرسے میں آئے، میں آپ کو ایز اے رجسٹر بتاؤں گا کہ حضرت ایڈمیشن دینا کوئی بڑی بات نہیں، ایڈمیشن لینا کوئی بڑی بات نہیں ہے، دھراتل پہ اتارنا بہت بڑی بات ہوتی ہے. اچھی بات ہے، آپ کا سوال ٹھیک ہے. تو ایڈمیشنز کتنے ہیں، کتنے بچے آتے ہیں، ان کی کتنی گھنٹیاں ہوتی ہیں، آپ جب آئیں گے آفس میں تو بتائیں گے تو میں اس پر بتاؤں گا. میں اگر ایسی ابھی کوئی بات بتا دوں تو ایسا تو ہو نہیں سکتا ہے. سرکار بھی اس پر توجہ دے رہی ہے اپنے ہندوستانی کلچر کے اعتبار سے کہ بچیوں کو ہر حال میں آگے آنا چاہیے. سرکار کا بھی سپورٹ ہے اس پر، مدرسہ بورڈ کا بھی اس پر سپورٹ ہے. اور بلکہ حد تو یہ ہے کہ ابھی آپ اسکول میں جائیں گے تو مدرسہ بورڈ کی سرٹیفکیٹ پہ، جو کہ اسی مدرسے میں سے کہیں سے ایشو کیا گیا ہے، اسی کے ذریعے مدرسہ بورڈ نے جاری کیا، اسی مدرسے کے ذریعے اس پر کتنی بچیاں بیٹیاں ہماری جاب کر رہی ہیں. آپ اسکول میں جائیں، اسکول میں جا کر دیکھیں تو اس پہ جاب وہ کر رہی ہیں. تو یہ ہم نہیں کہہ سکتے سرے سے کہ نہیں تعلیم نہیں دی جاتی، تعلیم دی جاتی ہے. اس میں کچھ کمیاں ہیں، کچھ تروٹی ہے، کچھ مسٹیک ہے، اس کو دور کرنے کی کوشش بار بار سرکار بھی کرتی ہے، مدرسہ بورڈ کو بھی ہدایت دیتی ہے، اور ہم ٹیچر حضرات بھی بیٹھتے ہیں اس پر سر جوڑ کر کے. اسی لیے مدرسہ کے پرنسپل کی میٹنگ تھی آج کہ وہ اس میں آئیں اور آ کر کے وہ اپنے مدرسے میں کیا سرگرمیاں ہیں، تعلیم کا لیول کیا چل رہا ہے، وہ آپس میں ہم بیٹھیں اور مشورہ کریں اور اچھا. اس سمیچھا بیٹھک میں کچھ مہتوپورن بندوؤں پر ٹرینر ممتقیم کوثر نے وستار سے چرچا کی. سمچھتا وردھن، پرامرشی سیوا، مدرسہ سشکتیکرن، سرکاری یوجناؤں سے جڑاؤ، مدرسہ مینجمنٹ، انفارمیشن، رچناتمک ابھیویکتی، سامودائک جڑاؤ، کریئر پرامرش، سواستھ پرامرش، ان سبھی بندوؤں پر کوثر نے وستار سے چرچا کیا اور سبھی بندوؤں کے بارے میں پردھانا ادھیاپکوں کو وستار پوروک سمجھایا. میرا نام مولانا محمد ابوالکلام قاسمی، مدرسہ شبیریہ 609/299 ہے، جو فتح اللہ تاثرہ دربھنگا کے اندر پڑتا ہے. جی، تو آج کا آپ کا ایکسپیرینس کیسا رہا؟ جو آپ نے میٹنگ میں آئے تو وہ ایکسپیرینس کے بارے میں کچھ شیئر کرنا چاہیں گے؟ الحمدللہ ثم الحمدللہ بہت اچھا رہا، اور یہ سلسلہ جو 1 سال سے تقریباً چل رہا ہے، اور یہ ایسے ہی چلتا رہا تو ہم لوگوں کو بہت ہی تقویت ملے گی. اور مدارس اسلامیہ جتنے بھی ہیں اس کے اندر تو تعلیم الحمدللہ اچھی تو ہے ہی، لیکن اس کے اندر ایک جان اور قوت پیدا کرنے کے لیے یہ تعلیم نوبالغان کے تحت جو بھی پروگرام ہو رہا ہے الحمدللہ بہت اچھا ہے، اور امید کرتے ہیں تو ایسے ہی اگر رہا تو بہت ہی فائدہ ہوگا. محمد انوار الحق سلفی. جی، کس مدرسہ سے آپ؟
मदरसा ताजुल उलूम 104 बाबू सलीमपुर रेयाम फैक्ट्री दरभंगा। आज की मीटिंग में आपके ऐसे कैसा एक्सपीरियंस रहा, आप क्या कहना चाहेंगे मीटिंग के बारे में? कुछ समझने में दिक्कत हुई या ऐसे कुछ समझना चाहते हैं? तालीम नौबालिगा के तमाम मकासद को इस मीटिंग के ज़रिए से जानने में बहुत मदद मिली है, और अगर इस तरह की मीटिंग वक्तन फ़ौक्तन मुनक़िद होती है तो प्रिंसिपल हजरात को अपने तमाम तरह के ज़िम्मेदारियों को समझने और उन्हें निभाने में बड़ी आसानी होगी इंशाअल्लाह। जो तालीम नौबालिगान प्रोग्राम 1 साल से चल रहा है, इसमें हम लोग की मदद जो ये टीम है तालीम नौबालिगान की बहुत अच्छे तरीके से काम कर रही है, और इसमें हम लोग भी सरगर्म है अल्हम्दुलिल्लाह। और अपने जो नोडल टीचर हैं उनको गाहे बगाहे मोटिवेट करते हैं कि आपको जो ड्यूटी दी गई है उसको बखूबी आप अंजाम दें, और बच्चों के अंदर जो एक क्रिएटिव मतलब जो है स्किल पावर होता है उसको आप बरूए कार लाने की कोशिश करें, और अल्हम्दुलिल्लाह कोशिश जारी है। बस इस टीम्स के माध्यम से हम ये गुजारिश करेंगे कि वसाइल की कुछ कमी है, जिसमें आपके यहाँ मतलब कुछ खेल वगैरह का भी प्रोग्राम है जो बच्चों को मतलब गाहे बगाहे बताना है, तो कुछ वसाइल ऐसे हैं जो मतलब अगर फराहम कर दिया जाए तो बच्चों के अंदर मतलब एक होता है, बच्चे की एक ये भी ख्वाहिश होती है कि कभी कभी हमको खेलने का भी मौका मिले, जो आपके मतलब दरीचे आगाही में मतलब ये एक चैप्टर है, लेकिन वसाइल की कुछ कमी है जिससे बच्चे महरूम हो जाते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग की कोशिश जारी है, इंशाअल्लाह आगे भी जारी रहेगी आप लोगों के ताउन से। तुम्हें दीन की तालीम भी मिलेगी और यहाँ दुनियावी तालीम साइंस वगैरह की तालीम होती है अल्हम्दुलिल्लाह। आपके अंदर सिर्फ मतलब ये है कि आपके अंदर तवज्जो होनी चाहिए पढ़ने की तरफ। मतलब अगर बताना और धरातल पर उतारना बहुत फ़र्क होता है, आपने धरातल पे कितना उतारा है? क्या आपके मदरसा में लैब है, कंप्यूटर साइंस वगैरह का पढ़ाई अच्छा से हो रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ कंप्यूटर लैब है, लेकिन मेरे यहाँ साइंस टीचर की फैसिलिटी नहीं है, बहाली मतलब साइंस टीचर की हुई नहीं, तो मतलब लैब तो इंतज़ाम करेगी ना। वसाइल मेरे पास नहीं है, वसाइल संसाधन तो गवर्नमेंट का काम है। मेरा काम है कि आपने जो वसाइल दिया और मतलब टीचर हमको देंगे तो हम उसको बरूकार लाएंगे, लेकिन मेरे पास मतलब आपने सिर्फ कंप्यूटर दे दिया लेकिन साइंस टीचर नहीं, फिर वहाँ से मतलब कहाँ से मतलब हम बच्चों को बता सकते। वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें।